दोस्तों कल फेसबुक के ऊपर एक वीडियो देखी जिसमें एक टीवी प्रोग्राम में एक एंकर साहब ने शिया, देवबंदी, अहले हदीस और बरेलवी मकतब फ़िक्र के उलमा को बिठा रखा था। सवाल उसने ये किया कि जो रवायत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की 50 नवाज़ों पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार अल्लाह ताला के यहाँ भेजने वाली है, वो रवायत इस दर्जा पर है, सायक सही है या गलत है। तो शिया आलम ने कहा कि हमारे यहाँ ये रवायत मजहूल है, जबकि दीगर उलमा ने कहा कि ये रवायत बिल्कुल सही के दर्जे पर है, बुखारी शरीफ में मौजूद है, मुस्लिम शरीफ में मौजूद है, इसलिए ये रवायत जो है वो बिल्कुल ठीक है। उस वीडियो के अंदर देवबंद आलिम ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के लिए अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की ड्यूटी लगा रखी थी कि जैसे यहाँ पर आए तो तुम मेरे पास भेज देना। अब सवाल ये है कि अल्लाह ताला जो हर जगह पर हाजिर नाजिर है, हुवा माकुम ऐना मा कुंतुम, जहाँ पर तुम हो वहीं पर मैं हूँ, वो अल्लाह इतना नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कमज़ोर है, ये वो सिर्फ अर्श पे ही बैठा है जहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं, वहाँ पर अल्लाह ताला को मौजूद नहीं समझ रहे थे। शायद हम इतना हाजिर नाजिर अल्लाह ताला को ना समझते हो जितने वो रसूल और नबी समझते थे। वहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला से मुलाकात करने के लिए, उस मसले को उठाने के लिए अर्श मौला पर दोबारा आना पड़ा। अंदाजा करें आप इस रवायत का। फिर वो नुक्ता बयान करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम ने इसलिए कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस जाएंगे, अल्लाह ताला का दीदार वो तो चूंकि खुद कर नहीं सकते थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीदार किया, तो जो दीदार वाली आंखें थी मूसा अलैहिस्सलाम उस दीदार वाले चेहरे को और उन आंखों को देखना चाहते थे। इस तरह की इमोशनल बातें करके ये हकीकत को छुपा देते हैं। बहरहाल रवायत की तरफ आते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रस्ते में खड़े हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 नमाजों का तोहफा लेकर वापस आए हैं और कहते हैं कि मुझे अल्लाह ताला ने 50 नमाजों का तोहफा दिया है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपकी उम्मत ये काम नहीं कर सकेगी, मेरा तजर्बा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छठे आसमान से सातवें आसमान, सातवें आसमान से सिदरतुल मुंतहा, सिदरतुल मुंतहा से मकाम महमूद, मकाम महमूद से अर्शे मौला पर वापस गए। अब ये मुसाफतें आप अंदाजा करें कितनी ज्यादा बनती हैं। यहां से जितना एक आसमान का फासला है, इतने ही एक आसमान से दूसरे आसमान का फासला है। फिर आगे ये जो मनाजिल हैं, इनके फासले वैसे ही बयान किए जाते हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आते हैं, 5 नमाजें कम करवाते हैं। फिर मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो ज्यादा है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बार मूसा अलैहिस्सलाम का कहना ऐसे मान रहे हैं जैसे कोई बड़ा किसी छोटे को बात कहता है या ज्यादा अकल वाले किसी कम अकल वाले को नऊज़ बिल्लाह मशवरा देता है तो वो उसकी बात झट से मान लेता है। सवाल ये है कि क्या सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्ल कुल नहीं है? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया नहीं है? क्या जब 50 नमाजों को बतौर तोहफा अल्लाह ताला दे रहा है, क्या कभी किसी ने ये कहा है कि मुझे ये तोहफा नहीं चाहिए या इस तोहफे में कमी की जाए? महबूब को तोहफा दे और महबूब उसको कम करवाने चला जाए। ना देने वाले को पता कि 50 ज्यादा हैं, ना लेने वाले को पता कि 50 ज्यादा हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ज्यादा तजर्बे वाले थे, उन्होंने कहा कि जी 50 ज्यादा है, मेरी उम्मत 3 नहीं पढ़ सकी, आपकी 5 कहां पढ़ सकेंगी। इस तरह की रवायात बेशुमार मौजूद हैं। अगर मैं आपसे जिक्र करूं आप कानों को हाथ लगाएं। बुखारी शरीफ के अंदर ही मौजूद है। मेरा मकसद बुखारी शरीफ के ऊपर तनकीद नहीं करना, मेरा मकसद इन रवायात के ऊपर बात करना है। जो रवायात 1400 साल से बल्कि 250 साल बाद हदीसें लिखी गई हैं, तो तकरीबन 1250 साल के लगभग ये ज़माना बनता है। उस दौर से लेकर आज तक ये रवायात इन कुतब के अंदर मौजूद पड़ी हैं। कोई शख्स अपनी 6 साला बच्ची का निकाह अपने 52 साला दोस्त से नहीं करेगा, जबकि बुखारी शरीफ के अंदर लिखा हुआ कि 6 साल अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र थी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ। अब उसकी फिर मसलहतें भी बनाते हैं, उसको डिफेंड भी करते हैं। 9 साल की उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जी कहते हैं कि रुखसती हुई। यहीं से अंग्रेजों को और जो कार्टून बना रहे हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखियां कर रहे हैं, उनको जवाब मिलता है। कुरान ने तो कहीं पे कोई जवाब छोड़ा ही नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करैक्टर पर, ज़ात अक़दस पर तनकीद की जा सकती। तो इन लोगों ने तनकीद का रास्ता दिया है। 9 साल अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह की उम्र, एक शख्स जिस पे हमारे उलमा ने फतवे लगा रहे हैं कुफर के कि वो बदअकीदा पता नहीं क्या क्या उसके गले बातें, अल्लाह गुलाम जलानी बर्क साहब और अल्लामा गुलाम मोहम्मद परवेज, इन 2 बंदों ने कहा कि अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र 19 साल थी। ये 2 बंदे
انہوں نے کہا کہ حضرت اسماء بنت ابی بکر وہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ سے 10 سال بڑی تھیں، اور 2 ہجری کو حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا ہے۔ پھر وہ علامہ غلام جیلانی برق اور علامہ غلام محمد پرویز صاحب، یہ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا اور امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین جتنی گفتگو ہوتی تھی، یہ جو اپنے بچپن کے واقعات بیان کرتے تھے، ان واقعات کو ٹیلی کرتے ہوئے انہوں نے جو عمر نکالی وہ 19 سال بنتی ہے۔ کم و بیش 17، زیادہ سے زیادہ 19 سال امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی عمر تھی جو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکاح کے وقت تھی۔ لیکن ہماری یہاں روایات کے اندر کیا موجود ہے؟ 6 سال سے 9 سال۔ اس بات کو خود پہ امپلیمنٹ کر کے دیکھیں، کوئی بھی باپ اپنی 9 سال یا 6 سال کی بچی جس کی کھیلنے کی عمر ہو اس کا نکاح کرتا ہے۔ قرآن کریم کو اٹھا کے دیکھ لیں، قرآن کریم بلوغت کی عمر، جسمانی بلوغت نہیں، ذہنی اور جسمانی بلوغت دونوں ہونی چاہیے پھر شادی ہو، کیونکہ لائف ٹائم ایگریمنٹ ہے۔ تو میرا عقیدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کوئی بھی بات جو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبہ کو کم کرتی ہو یا وہ اخلاقیات کے دائرہ کار سے باہر ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو منسوب بالکل نہیں کرنا چاہیے، بھلے ہی وہ بخاری شریف کے اندر موجود ہو یا کسی دوسری کتاب کے اندر موجود ہو۔ تو سند یہ ہے کہ وہ بات سنتے ہی دل میں اترے اور بندہ اش کر اٹھے۔ ایسی روایتیں جو کانٹا بن کر چبھیں، ان پہ سوالات اٹھائے جائیں، وہ روایات ضعیف کے درجے کو ہیں۔ کافی ساری اور روایات ہیں جو اگر میں بیان کرنا شروع کروں تو آپ کہیں گے کہ شاید میں تو منکر حدیث ہو گیا ہوں، لیکن ایسا ویسا کچھ نہیں ہے۔ میں صحیح احادیث کا قائل ہوں، اور جو حدیثیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل بیت کے کردار کے اوپر وہ سوال اٹھاتی ہیں یا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پر، تو ان روایات کا میں منکر ہوں، آج بھی ہوں، کل بھی رہوں گا۔ اور باقی حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ وہ زیادہ تجربے والے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم تجربے والے ہوئے، یہ اسرائیلی روایت ہے۔ جن کو آپ نے مدینہ سے نکال دیا ہو، جن کو خیبر میں بھی آپ کو حکم آ گیا ہو کہ ان کو یہاں سے بھی نکالو، ان کو 2 جگہوں سے نکال دیا، ان کے اندر کوئی جا کے دیکھتا ہوگا کہ ان کے اندر کیا کھچڑی پک رہی ہے، کتنی آگ ہے ان کے اندر؟ بدل لینے کے لیے بڑے مشکل سے بیٹھے ہوئے تھے، ان کے پاس کوئی چارہ نہ تھا۔ جب خیبر فتح ہوا تو ان کے پاس یا تو جزیہ دے کر اپنے مذہب پر رہنے کا رستہ تھا، یا پھر کسی اور ملک میں چھوڑ جانے کا دوسرا رستہ تھا، یا پھر اسلام قبول کر کے مسلمان ہو کے رہنے کا ان کے پاس راستہ تھا۔ لیکن وہ مسلمان ہوئے اور انہوں نے اندر اپنے مشن رکھا۔ سورہ منافقون کیوں نازل ہوئی؟ وہ کون سے منافق تھے جن کے لیے اللہ تعالیٰ سورہ منافقون نازل فرما رہا ہے؟ یہی وہ لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے ایکسپوز کیا تھا، لیکن ہم نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی، پتنی کتنی ضعیف احادیث ہم نے وہ شامل کر لی، آج بھی ہمارے نصابوں میں پڑھائی جاتی۔ میں نے پہلے ایک ویڈیو ڈالی تھی دوڑنے والے پتھر کے نام سے، وہ پتھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کپڑے لے کر ننگا بازاروں میں بھگاتا رہا، چوک چراہوں گلی محلوں میں سب جگہ پہ موسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک ننگے دوڑتے رہے۔ یہ ہماری روایات ہیں اور یہ انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر میں لکھ رکھا ہے۔ آپ نہا رہے ہو نا اور آپ کے کوئی باہر سے کپڑے اٹھا کے لے کر چلا جائے، آپ تب تک باہر نہیں آئیں گے جب تک کہ آپ کو کوئی ڈھکنے والا بندہ وہاں پر نہ آ جائے۔ وہاں اللہ تعالیٰ کا رسول، جلیل القدر نبی، اولو العزم رسول، ان کے بارے میں روایات میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ننگا بازاروں میں دوڑتے رہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور پھر ہم ان روایات کو ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں کہ جی جو مشیت الہی تھی وہ موسیٰ علیہ السلام کو عیب والا سمجھ رہے تھے کہ کوڑ یا برس کا کوئی مسئلہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ نے ان 4% کو لوگوں کے لیے اپنے رسول کو ننگا کر دیا۔ شرم نہیں آتی بات کرتے ہوئے؟ ایسی روایات کو اپنے سر کا تاج بنایا ہوا ہے۔ میری باتیں بری لگی ہوں تو بھائی آپ علمی انداز سے مجھ سے ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، میں منکر حدیث نہیں ہوں، میں صحیح روایات کا بالکل قائل ہوں، آج بھی ہوں، کل بھی رہوں گا۔ اگر آپ کو تنقید کرنی ہے مجھ سے کسی بھی مسئلے پر آپ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کو میری گفتگو کے اندر کوئی بات لگتی ہے کہ میں نے غلط کی ہے آپ اس پہ سوال اٹھائیں، انشاءاللہ عز و جل میں جواب دوں گا۔ دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔